बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 25 रमज़ानुल मुबारक का आखिरी जुम्मा और ताक रात है। आज 25 रमज़ान अर्श को हला देने वाली ये दुआ सिर्फ 11 बार पढ़ लीजिए। ये रमज़ान की तीसरी ताक रात है, 25वां रोज़ा है। आज की रात भी कबूलियत की है, आज का दिन भी कबूलियत का है। आज दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आज ये दुआ जिस घर में सिर्फ 11 बार पढ़ ली जाएगी, रब्बे काबा की कसम, उस घर के कोने कोने से हर तरह के मसाइल का खात्मा हो जाएगा। जो लोग कहते हैं कि हमारे घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा नहीं होता, हमारे घर के मसाइल खत्म होने का नाम नहीं लेते, आज 25 रमज़ान जुम्मे के दिन ये दुआ सिर्फ 11 बार पढ़ लीजिए। आप दुकान पर हैं, दफ्तर पर हैं, कारोबार पर हैं, सफर पे हैं, हत्ता के चलते फिरते पढ़ लें, लेकिन 25 रमज़ान जुम्मे के दिन का ये खास वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। ये मौका साल में एक बार मिलता है। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में 5 ताक रातें मौजूद हैं, जिनमें से एक रात लैलतुल कदर की रात है। इन 5 ताक रातों में जो बंदा लैलतुल कदर की तलाश में गुजारता है, रब की रजा के लिए गुजारता है, रब के सामने जिक्र व अज़कार करता है, तस्बीहात पढ़ता है, अमाल पढ़ता है, अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करता है और इन खास मुजरब अमाल को पढ़ लेता है, वो अपने पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम करा लेता है, पूरे साल की खुशियां समेट लेता है, पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। माह रमज़ान का महीना जिसकी रातें भी अजमत वाली हैं, जिसके दिन भी बरकत वाले हैं, लेकिन जब इन महीने में ताक रातें आ जाती हैं, लैलतुल कदर की रात आ जाती है, फिर मांगने वाले को मांगना नहीं पड़ता, हर शय खुद चल के आपके पास आती है। अल्लाह वालों, वजीफे का तरीका बता रहा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत खास है। वीडियो को स्किप या काट के मत देखिएगा, सिर्फ इतना ख्याल कीजिएगा कि माह रमज़ान का महीना गुजर चुका है, आज आखिरी अशरा है, आखिरी ताक रातें हैं, जुम्मा मुबारक का दिन है और इसकी ताक रात है, आखिरी लैलतुल कदर की रातें हैं, जिनमें नसीब और तकदीर के फैसले हो जाते हैं, जिनमें नसीब और तकदीर लिखा जाता है, जिसमें रब करीम से मांगी हर दुआ कबूल हो जाती है। अल्लाह वालों, जुम्मतुल मुबारक का दिन तो वो दिन है जिसे ईद का दिन कहा जाता है, और जब ये जुम्मतुल मुबारक का दिन अगर रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रात में आ जाए, तो इस जुम्मतुल मुबारक में की जाने वाली दुआएं अल्लाह पाक की ज़ात कभी रद्द नहीं करती। ये रातें मांगने की रातें हैं, ये रातें आखिरत बनाने की रातें हैं, मुकद्दर संवारने की रातें हैं। आज माह रमज़ान की 25वीं रात है, तीसरी लैलतुल कदर की रात है। आज इस वजीफे को पढ़ लेना। ये दुआ पढ़ने में सिर्फ 1 मिनट लगेगा। अगर कोई बंदा 1 मिनट निकाल के ये वजीफा पढ़ लेता है तो रब्बे करीम से जो भी मांगेंगे मिल जाएगा। अगर आज इस 1 मिनट के वजीफे से दुनिया की हर शय मिल जाए, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाए, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। अगर कोई बंदा आज लैलतुल कदर की रात में, आज रमज़ान की 25वीं रात जुम्मतुल मुबारक में सिर्फ 1 मिनट निकाल के ये वजीफा नहीं पढ़ सकता, तो वो कभी भी कामयाब नहीं हो सकता। अगर आप इस दुनिया की मसरूफियत से 1 मिनट रब को नहीं दे सकते, इस लैलतुल कदर की रात जो 1000 महीनों से अफजल है, जिस रात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत की, जिस रात मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ियाम किया, जिस रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नवाफिल पढ़े, अल्लाह वालों, इस रात में आज अगर उम्मत अपनी जिंदगी और किस्मत को बेहतर बनाना चाहती है, दुनिया और आखिरत में कामयाबी चाहती है, तो आप में से हर एक को चाहिए कि 25 रमज़ान जुम्मे के दिन लैलतुल कदर की रात में ये वजीफा सिर्फ एक बार पढ़ के देखिएगा। अल्लाह वालों, आज माह रमज़ान का आखिरी अशरा है, जिसे जहन्नम की आग से बचने का अशरा कहा जाता है। मौला अली फरमाते हैं कि जब कभी आप पे मुश्किलात हद से ज्यादा बढ़ जाएं, जब कभी आपकी तंगदस्तियां हद से ज्यादा बढ़ जाएं, जब आपके काम होते होते रह जाएं, कामयाबी हाथों से निकल जाए, बेशुमार मेहनतों कोशिश के बावजूद भी कामयाबी मुकद्दर ना हो, आप जिस चीज में हाथ डालें वो नाकामी हो जाए, हर कदम पे मुश्किलात परेशानियों का सामना हो, तो आप समझ लीजिए कि रब की ज़ात आपसे नाराज बैठी है। तो मौला अली शेर खुदा से पूछा कि इसका हल क्या है। मौला अली ने फरमाया, जब आप बेबस, लाचार, मजबूर हो जाएं, तो समझ लीजिए रब नाराज है। घर के खामोश कोने में तन्हाई में बैठकर अपने गुनाहों की सच्ची तौबा कीजिए, अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की माफ़ी मांगिए, और जिस बंदे की तौबा कबूल हो जाती है, जिसके कबीरा सगीरा गुनाहों की माफ़ी हो जाती है, वो ऐसे है जैसे माँ के पेट से पैदा किया गया हो। अल्लाह वालों, आज बख्शिश का अशरा जहन्नम की आग से बचने का अशरा है। एक वो वक्त है
جب بندہ توبہ کرتا ہے، اپنے گناہوں کی بار بار معافی مانگتا ہے، ٹھوکریں کھاتا ہے، راتوں کو جاگتا ہے اور توبہ قبول نہیں ہوتی، آج وہ رات ہے، آج وہ لیلۃ القدر کی رات ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ اس ایک رات کا ثواب 83 سال کی عبادت کے برابر ہے۔ اب کون 83 سال کھڑے ہو کے رب کی عبادت کرتا رہے؟ کون دن رات رب کریم کے سامنے تلاوت قرآن پاک، تسبیحات، اعمال پڑھتا رہے؟ رب کریم کو اپنے پیارے محبوب سے کتنی محبت ہے کہ رمضان کی آخری 5 تاک راتوں میں ایک رات لیلۃ القدر کی، اور وہ رات صرف ایک بار جاگنے والا 83 سال کے ثواب سے مالا مال ہو جاتا ہے۔ اس ایک رات کا ثواب 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اس ایک رات میں جو بندہ رب کو راضی کر لیتا ہے، رب کو منا لیتا ہے، اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرا لیتا ہے اور اس دعا کو بتائے گئے طریقے سے 11 بار پڑھ لیتا ہے، جہاں 1000 سالوں کی نیکیاں ملتی ہیں، وہاں نسلوں تک رزق اور دولت کا انتظام ہو جاتا ہے۔ آنے والی نسلیں بھی اس کا فائدہ اٹھاتی ہیں۔ یہ راتیں اتنی خاص ہیں کہ اس رات میں یہ دعا صرف 11 بار پڑھنے والا اگر رب کریم سے من پسند نوکری مانگتا ہے تو بن مانگے مل جاتی ہے۔ رب کی ذات دلوں کے راز بھی جانتی ہے۔ آج اگر کوئی بے بس ہو چکا ہے، لاچار ہو چکا ہے، مجبور ہو چکا ہے، جسے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کیا کرے، تو وہ دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے 25 رمضان لیلۃ القدر کی رات میں پورا دن موجود ہے، پوری رات موجود ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ، یہ عمل بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ بہت سے لوگوں نے کمنٹس کیے کہ ہمیں رمضان کی تیسری تاک رات کے خاص اعمال بتا دیجئے۔ بہت سے لوگ رمضان کی تاک راتوں میں لیلۃ القدر کی رات میں کیا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، بہت سے لوگ اس سے لا علم ہے۔ آپ سب کی آسانی کے لیے رمضان کی لیلۃ القدر کی رات 25ویں رات تیسری تاک رات کا خاص اور شرطیہ وظیفہ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ وظیفہ میں بتاؤں گا، پڑھنا آپ نے ہے، مانگنا رب سے ہے۔ آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے، آج تھوڑا نہ مانگنا، آج کی رات مانگنے کی رات ہے۔ آج کی رات میں رب کی رحمت اپنے جلال میں ہوتی ہے اور مانگنے والے کی جھولیاں بھر دی جاتی ہیں۔ آج اگر کوئی فقیر بن کے، بھیکاری بن کر، تنگ دست بن کے 25 رمضان جمعے کے دن اس دعا کو صرف 11 بار پڑھتا ہے تو رب کریم بادشاہی عطا فرمائے گا۔ گھر کے کونے کونے سے تنگ دستی کا، غربت کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے وہ سونا ہو جائے گی۔ وہ جو ساری عمر نہ مل سکا، آج 25 رمضان جمعے کے دن عشق کو ہلا دینے والی یہ دعا صرف 11 بار پڑھنے سے مل جائے گا۔ آج اگر کوئی طلاق کی نوبت کی وجہ سے پریشان ہے، بیٹیاں اپنے رشتوں کے لیے پڑھ لیں، آج یہ وظیفہ پڑھ کے دیکھے گا، شوہر خود آ کے گھر سے لے جائے گا۔ آج جس دکان پہ گاہک نہیں آتے، یہ دعا صرف 11 بار پڑھیے گا۔ یہ عرشی موتی ہیں، یہ عرشی لاہی کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ یہ رمضان کی 25ویں رات لیلۃ القدر کی رات کا خاص اور شرطیہ وظیفہ ہے۔ آپ میں سے ہر کوئی اس عمل کو کیجیے گا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ آپ نے 25 رمضان جمعے کا پورا دن موجود ہے، آج کی تاک رات موجود ہے، کسی بھی وقت پڑھ لو۔ باوضو مسلح پہ بیٹھ کے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ توجہ کیجئے گا، ماہ رمضان کی 25ویں رات لیلۃ القدر کی رات کی خصوصی دعا کر رہا ہوں۔ جو لوگ دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں، ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ میں دعا کرتا ہوں آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ۔ آج رمضان کی 25 تاریخ جمعے کا دن یہ دعا صرف 11 بار پڑھنے سے ہم سب کی نیک جائز حاجات کو پورا فرما دے، ہم سب کی مشکلات پریشانیوں کا خاتمہ فرما دے۔ مولا تیرے بندے ہیں، تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں۔ مولا آج اپنے پیارے رمضان کی تاک راتوں کے صدقے سے ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو بخش دے۔ آج جو جھولی پھیلا کے بیٹھا ہے تمام کے تمام توبہ کے طلبگار ہیں، ہم سب کی توبہ قبول فرما لے۔ آج بے روزگاروں کو روزگار، بے اولادوں کو نرینہ اولاد سے مالا مال کر دے۔ یہ تاک راتیں ہیں، یہ لیلۃ القدر کی رات ہے، آج قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔
अपने प्यारे हबीब के सदके मुझ समेत हम सब की नेक जायज हाजात को पूरा फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। अब फौरी तौर पर आपने एक बार दुरूद पाक पढ़ना है। तवज्जो कीजिएगा, वजीफे का तरीका कार बता रहा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत खास है। आपके वीडियो को काट काट के देखने से अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया तो पूरा साल पछताना पड़ेगा। बेहतर यह है कि तवज्जो, ध्यान, खलूस नियत के साथ इस अमल को समझा जाए। आपकी छोटी सी गलती कुताही से वजीफा ज़ाया हो सकता है। आपने वीडियो एंड तक देखनी है। आपने बावजू मसल्ले पे बैठ के सबसे पहले एक बार दुरूद पाक पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। आज मकसद कोई भी है, हाजत कोई भी है, नियत लाजमी कीजिएगा। आप नया घर चाहते हैं, घर मांग लें, गाड़ी चाहते हैं, गाड़ी मांग लें, मनपसंद नौकरी, कर्ज से निजात, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, आज जिस मकसद को इंसानी अक्ल नामुमकिन कहती है, आज रब की सिर्फ एक कुन की मोहताज है और आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। अल्लाह वालों, जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए मांग लेना। आप रब करीम से जो भी मांगेंगे आज 100% गारंटी के साथ मिलके रहेगा। आपने अपने मकसद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा एक ऐसी कलमात का वजीफा है जिनको पढ़ने वाला हुक्म इलाही से माला माल हो जाता है। रब का हुक्म कब होता है? रब जब कह दे तो हो जाता है, जब रब इशारा कर दे तो फरिश्ते रिज़्क और दौलत लेके आ जाते हैं। आपने सबसे पहले नंबर पर कुन फयाकून का वजीफा पढ़ना है। आपने कुन फयाकून को बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ना है। कुन का मतलब है कह दे और पाया कौन का मतलब है हो जा। यानी कि आज हम रब करीम के सामने मंगते भिखारी फकीर बनकर लैलतुल कदर की रात में, रमजान की तीसरी ताक रात में कुन फयाकून की उम्मीद लगाए बैठे हैं। आज जो चाहता है कि आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाए। आज आप में से जो बहनें, जो भाई, जो बुजुर्ग चाहते हैं कि आपकी हर नामुमकिन हाजत पूरी हो जाए, आपकी तमाम परेशानियों का खात्मा हो जाए, तो कुन फयाकून को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पे आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। कुन फयाकून का मतलब है कहते ही हो जाए। रब की सिफ्त है, क्योंकि रब जब कुन फयाकून फरमाता है, जब कह देता है तो फरिश्ते कर देते हैं। आज अगर आप भी चाहते हैं कि रब आपके हुक्म में कह दे, आपके हक में फैसला सुना दे, आपके रिज़्क और दौलत में फैसला सुना दे, आपके नसीब और तकदीर का बंद ताला खोल दे, आपके मुकद्दर का सितारा चमका दे, तो आज कुन फयाकून को पढ़ लीजिएगा। आज लैलतुल कदर की रात में, आज कबूलियत की रात में सिर्फ 11 बार कुन फयाकून पढ़ने की देर है। आज 25 रमजान जुम्मे का मुबारक दिन है। पूरा दिन, पूरी रात मौजूद है, किसी भी वक्त पढ़ लीजिए। आपने कुन फयाकून को पढ़ना है। कुन फयाकून एक बार हो गया, कुन फयाकून 2 बार हो गया, कुन फयाकून 3 बार हो गया। इस तरह से आपने कुन फयाकून को हाथ की उंगलियों में पढ़ लें, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। सिर्फ 11 बार पढ़ना है और इंशाअल्लाह 11 बार कुन फयाकून कहने से हुक्म इलाही आ जाएगा, गायब से फरिश्ते आ जाएंगे और लैलतुल कदर की रात की फजीलतों बरकतों से माला माल कर जाएंगे। ये रात जो 1000 महीनों से बेहतर है, ये रात जो मांगने की रात है, आखरत बनाने की रात है, मुकद्दर संवारने की रात है, तकदीर के बंद ताले खिलवाने की रात है। सिर्फ 11 बार कुन फयाकुन पढ़ने से ऐसा हुक्म इलाही होगा कि आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। ये 25 रमजान लैलतुल कदर की रात के आजमूदा और मुजर्रब अमाल हैं। ये इन रातों के खास अमाल हैं, इसलिए इन रातों में पढ़ना बहुत जरूरी है। बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ना बहुत जरूरी है, इसलिए इन रातों में बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ना बहुत जरूरी है। अगर आप भी अल्लाह वालों की तरह, सहाबा कराम की तरह, पैगम्बरों रसूलों की तरह रब करीम को मनाना चाहते हैं, इस रात की फजीलत से बरकत से माला माल होना चाहते हैं, तो कुन फयाकून को बताए गए तरीके से 11 बार पढ़ लीजिएगा। 11 बार कुन फयाकून को पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है
یہ عرش الہی سے لٹکی ہوئی دعا ہے۔ یہ دعا، یہ کلمات جو عرش الہی کو ہلا کے رکھ دیتے ہیں، یہ دعا جب جب پڑھی جاتی ہے، عرش الہی پہ بیٹھا رب فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ کون اس نام سے، اس الفاظ سے یہ دعا پڑھ رہا ہے، تو فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں، تو رب فرماتا ہے اے فرشتوں، میں اس بندے سے راضی ہوں، اسے لیلۃ القدر کی فضیلت کے مطابق نوازا جائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو لیلۃ القدر کی فضیلت کے مطابق نوازا جائے، آپ کے گھر کے کونے کونے سے ناحستوں کا، رکاوٹوں کا، بندشوں کا، ہر طرح کے مسائل کا خاتمہ فرما دیا جائے، تو 25 رمضان جمعے کے دن، آج تیسری طاق رات ہے، آج لیلۃ القدر کی رات ہے، آپ نے اس دعا کو صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ دعا یا کلمات نبی کریم کے پسندیدہ الفاظ ہیں، اور جب کوئی اللہ کے حبیب کے پسندیدہ الفاظ کو پڑھتا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھتا ہے، لیلۃ القدر کی رات میں پڑھتا ہے، تو یہ دعا عرش الہی کو ہلا کے رکھ دیتی ہے۔ عرشی فرشتے جو رب کی فوج ہے، وہ فرشتے رب کے حکم سے رزق اور دولت لے کے آ جاتے ہیں۔ کن فیکون کا وظیفہ پڑھنے سے آپ نے حکم الہی کو، رب کی رضا کو، رب کی قبولیت کو پا لیا، رب کو راضی کر لیا۔ اب فوری طور پر یہ دعا پڑھنے والا جس مقصد کو لے کے بیٹھے گا، یہ دعا اس مقصد میں کامیابی کو یقینی بنا دے گی۔ یہ دعا عرش الہی کو ہلا سکتی ہے، تو یہ دعا کیا آپ کی حاجات کو پورا نہیں کر سکتی؟ میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ 25 رمضان جمعے کے دن کا اور تیسری طاق رات کا، لیلۃ القدر کی رات کا خاص اور شرطی عمل ہے۔ اس میں کسی بھی طرح کی ترتیب کو غلط نہیں کرنا، صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار پڑھتے ساتھ ہی آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ایک بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 2 بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اور 11 بار یہ دعا پڑھتے دوران آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ یہ دعائیہ کلمات عرش الہی کو ہلا سکتے ہیں، لیکن تب جب آپ توجہ کے ساتھ پڑھیں گے، یقین کامل کے ساتھ پڑھیں گے۔ یہ راتیں بڑی فضیلت کی راتیں ہیں۔ ان آخری 5 طاق راتوں میں ایک رات لیلۃ القدر کی رات ہے۔ اگر آج لیلۃ القدر کی رات ہے تو یہ دعا 11 بار پڑھنے والا اپنی نسلوں کے لیے بھی رزق اور دولت کا انتظام کرا لے گا۔ آپ ساری زندگی بیٹھ کے دونوں ہاتھوں سے بانٹنا شروع کر دیں، آپ بانٹ بانٹ کے تھک جائیں گے، آپ کے رزق اور دولت میں کمی نہیں آئے گی۔ ان راتوں میں رب اتنا نوازتا ہے۔ میری تمام دکھیاری بہنوں سے، بیٹیوں سے، ماؤں سے گزارش ہے کہ ان راتوں میں بازاروں کے چکر چھوڑیے، یہ دنیا داری چھوڑیے، یہ دوست احباب رشتہ داریاں چھوڑیں، یہ ٹی وی ڈرامے چھوڑیے، یہ کوئی آپ کے کام نہیں آئے گا۔ ایک رات پہ 1000 مہینوں کی نیکیاں مل رہی ہیں۔ ایک رات کا ثواب 83 سال کے برابر ہے۔ ایک رات میں 30 نسلوں کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے گا۔ ایک رات میں مقدر کا ستارہ ایسے چمکے گا کہ دوبارہ زندگی میں کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ صرف 25 رمضان جمعے کے دن اور آج کی رات میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو بتائے گئے طریقے ترتیب کے ساتھ 11 بار پڑھ لیجئے گا۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ 25 رمضان جمعے کے دن اور تیسری طاق رات میں یہ دعا 11 بار پڑھتے دوران ہی آپ کے گرد ایک فرشتہ مقرر ہو جاتا ہے، اور یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد منٹوں گھنٹوں تک انتظار نہیں کرنا پڑتا۔ آپ جو مانگتے ہیں فرشتہ دے دیتا ہے۔ یہ حکم الہی ہے، یہ رمضان کی برکتیں ہیں۔ لیلۃ القدر کی رات میں اگر آپ حکم الہی چاہتے ہیں تو پہلے نمبر پر کن فیکون پڑھ لیجئے۔ اگر لیلۃ القدر کی رات کی فضیلت سے، عظمت سے، برکت سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، رب سے دولت کے خزانے چاہتے ہیں، فقیری سے بادشاہی چاہتے ہیں، کاروبار میں عروج، ترقی، کامیابیاں چاہتے ہیں، تو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھ لیجئے۔ جیسے ہی یہ دعا 11 بار پڑھ لیں، فوری طور پر آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے آخر میں سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ ایک قرآنی سورت سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، جو کامیابی کے رازوں میں سے ایک راز ہے، جو مشکلات کو، تنگ دستیوں کو، رکاوٹوں کو، طاقتور دشمن کو نیست و نابود کرنے کی بہترین صورت ہے۔ آپ نے آخر میں سورہ کوثر کو پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ ایک بار ہو گئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔
2 बार होगी। इस तरह से आपने सूरह कौसर को भी सिर्फ 11 बार पढ़ना है। अल्लाह वालों, सूरह कौसर 11 बार पढ़ने से अगर आपके कारोबार में बंदिश है, आपके कारोबार में नजरे बद हसद के असरात हैं, या आपके रास्ते में कोई रुकावट है, आपकी तरफ कोई परेशानियां हैं, वो जो ना मैं जानता हूं ना आप जानते हैं, मेरा रब आने वाले कल को जानता है। रमजान की 25वीं तारीख, रमजान की 25वीं रात को लैलतुल कदर की रात में आज के दिन सिर्फ 11 बार सूरह कौसर पढ़ने से आपकी तरफ आने वाले मसाइल का भी गायब से खात्मा हो जाएगा, आने वाली परेशानियों का भी गायब से खात्मा हो जाएगा, और आप पूरा साल जो चाहें जितना चाहें मांगते चले जाएं, मिलता चला जाएगा। यह रमजान की 25वीं रात जुमे के दिन का ऐसा खास अमल है कि जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाता है दोबारा वहां किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ती। दुआ है कि रब्बे करीम मुझे आप सबको रमजान की बरकतों से रमजान के महीने में लैलतुल कदर की रात तलाश करने की तौफीक अता फरमाए और इस रात की फजीलतों बरकत से माला माल फरमाए। ये 3 अमाल बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने आखिर में उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। वजीफा मुकम्मल हो चुका, अब फौरी तौर पर आपने अपने गुनाहों की तौबा करनी है, क्योंकि रमजान की ताक रातें जहन्नम की आग से बचने के अशरे में हैं। तो तौबा कबूल होगी तो दुआ कबूल होगी, इसलिए आपने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि रब करीम ने सच्ची तौबा कबूल फरमा ली है, फिर जिद करके मांगते चले जाएं, आंखों में आंसू लिए मांगते चले जाएं, बच्चों की तरह मांगते चले जाएं। वो रब 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। आपके मुंह से निकली हर दुआ, हर हाजत, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी पाक बारगाहे इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। आज रमजान की 25वीं रात जुम्मतुल मुबारक है। ये मौका साल में एक बार आता है। आज लापरवाही मत करना। ये 3 अमाल बताए गए तरीके तरतीब से जिस घर में पढ़ लिए जाएंगे उस घर का बच्चा अरबपति बन जाएगा। मुझे अपनी दुआओं में तमन्नाओं में जरूर याद रखिएगा। अल्लाह के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। रमजान की 25वीं रात 30वीं ताक रात में यह वजीफा पढ़ने के बाद अपने हाथ से 10, 20, 50, 100 जितनी आपको तौफीक है सदका खिरात कीजिएगा। सदका बलाओं को टालता है, मुश्किलात परेशानियों को खत्म करता है। मिलते हैं एक और वजीफे के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। जज़ाकल्लाह।